हज़रत खौला बिन्त सालिबा का ताल्लुक कबीला बनी औफ से था। आपकी शादी हज़रत औस बिन सामत से हुई थी। औस बिन सामत मशहूर सहाबी हज़रत उबादा बिन सामत रज़ी अल्लाह अन्हो के भाई थे। हज़रत औस बिन सामत बहुत ही बूढ़े हो चुके थे। बूढ़ेपन की वजह से उनके लहजे और तबीयत में बहुत ही चिड़चिड़ापन आ चुका था। वो छोटी छोटी सी बातों को लेकर अपने ऊपर हावी कर लिया करते थे। उसने अपनी बीवी से गुस्से में आकर ये अल्फाज बोल दिए थे कि तुम मुझ पर मेरी माँ और बहन की तरह हराम हो गई हो। मैं तुम्हारे साथ कभी भी जिनसी मिलाप नहीं करूंगा। मैं तुमसे अपनी ख्वाहिशात पूरी नहीं करूंगा। उस दौर में ये रिवाज था कि कोई भी अपनी बीवी से नाराज होकर अपनी बीवी को ये अल्फाज कह देता था कि तुम मेरी माँ और बहन की तरह मुझ पर हराम हो गई हो। अगर मर्द की जुबान से ये अल्फाज निकल जाते तो रिवाज के मुताबिक उस मियाँ और बीवी का निकाह टूट जाता था। उन दोनों का इस दिवाजी रिश्ता खत्म हो जाता था। जब ओस बिन सामत रज़ी अल्लाह अन्हो का गुस्सा ठंडा हुआ, हजरत ओस बिन सामत रज़ी अल्लाह अन्हो बहुत ही शर्मिंदा और परेशान हुए। उनको अपनी गलती का एहसास हुआ कि मैं ये क्या कर बैठा हूँ, तो उन्होंने अपनी बीवी से माफ़ी मांगी। बीवी से बातचीत करने की कोशिश की तो हजरत खौला रज़ी अल्लाह अन्हा ने उनसे कहा कि बेशक आपने मुझे तलाक नहीं दी, लेकिन जब तक मैं ये मसला अल्लाह ताला के आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने रख कर उसका हल दरियाफ्त नहीं कर लेती, मैं तुमसे बातचीत नहीं करूँगी। जब तक अल्लाह ताला और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमको इजाज़त नहीं देंगे, तो तुम्हारा और मेरा एक दूसरे के पास जाना जायज़ नहीं है। हमारे ताल्लुकात हराम ही ठहरेंगे। हज़रत खौला रज़ी अल्लाह अन्हा ने अपने खावंद को कहा कि तुम पहले हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये मसला पूछ कर आओ। इस मसले का हल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या बताते हैं। हज़रत औस बिन साबित रज़ी अल्लाह अन्हो ने अपनी बीवी खौला रज़ी अल्लाह अन्हा से कहा कि मुझे अपने घर का मसला नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने पेश करते हुए शर्म आती है। मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने ये मसला पेश करते हुए शर्म आती है। मैं किस तरह से जाकर आकाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने अपना मसला पेश करूं। मेरा तो यही कहना है कि तुम भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाकर ये मसला पूछ कर आओ। हो सकता है कि हमारी दोबारा से आपस में मुशावरत होने की कोई सूरत बहाल हो जाए। लिहाजा हज़रत खौला रज़ी अल्लाह अन्हा सीधी हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा के हुजरे में तशरीफ़ ले गई। उस वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी वहाँ मौजूद थे। हज़रत खौला रज़ी अल्लाह अन्हा ने सलाम किया तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सलाम का जवाब दिया और फरमाया कि ए खौला रज़ी अल्लाह अन्हा किस काम से आई हो। हज़रत खौला रज़ी अल्लाह अन्हा ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपको मालूम है कि मेरे शोहर मेरा चचाजाद भाई भी है। वो बहुत ही बूढ़ा हो चुका है। वो ज़रा ज़रा सी बात पर चिड़चिड़ा हो जाता है। मैं अपने शोहर से बेपनाह मोहब्बत रखती हूँ। आज उसने गुस्से में आकर मुझे कहा है कि तुम मुझ पर मेरी माँ और बहन की तरह हराम हो। खौला रज़ी अल्लाह अन्हा ने अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेहरबानी करके इसका कोई हल निकाल दे ताकि हम दोनों फिर से एक दूसरे के लिए हलाल हो जाए। लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारी बात सुनने के बाद फरमाया, ए खौला, अब तुम उन पर हराम हो गई हो। हज़रत खौला रज़ी अल्लाह अन्हा और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस मसले पर काफ़ी देर तक बातें करते रहे, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि खौला, अब तुम अपने खावत के लिए हराम हो गई हो। जब उन्होंने देखा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि अब इस मसले का कोई हल नहीं है, इसके बाद हज़रत खौला रज़ी अल्लाह अन्हा बहुत ही मायूस हो गई थी। हज़रत खौला रज़ी अल्लाह अन्हा ने बावज़ू होकर अल्लाह ताला से दुआ मांगना शुरू कर दी। या अल्लाह, मेरे खावत ओस ने मुझे ये अल्फाज कहे हैं, मैं अपने शोहर से बहुत प्यार करती हूँ। या अल्लाह, हमारे लिए बेहतर फरमा, जो हमारे हक में बेहतर है। मैं नहीं चाहती कि मेरा खावत मुझसे जुदा हो जाए। वो बूढ़ा हो चुका है। उसने गुस्से में आकर मुझे ये अल्फाज कह दिए हैं। मैं अब बिल्कुल बेबस हो चुकी हूँ। अब तेरे सिवा मेरी इल्तिजा सुनने वाला कोई नहीं है। या अल्लाह ताला हमारे लिए कोई ऐसा रास्ता निकाल दे ताकि हमको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर से एक दूसरे के लिए हलाल करार दे।
حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا سے مروی ہے کہ حضرت خولہ رضی اللہ عنہا نے اللہ تعالیٰ سے التجا اس طرح کی تھی کہ ہم سب کے آنسو نکل رہے تھے. ہم سب گھر والے بھی اللہ تعالیٰ سے دعا کرنا شروع ہو گئے تھے تاکہ اللہ تعالیٰ حضرت خولہ رضی اللہ عنہا کے مسئلے کا کوئی نہ کوئی حل نکال دے. ہم سب اسی کیفیت میں دعائیں کر رہے تھے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر حضرت جبرائیل علیہ السلام وحی لے کر حاضر ہوئے. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ حالت دیکھ کر حضرت عائشہ سمجھ گئی تھی کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی وحی نازل ہوئی ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نے حضرت خولہ رضی اللہ عنہا سے کہا کہ خولہ فکر مت کرو، اللہ تعالیٰ کی طرف سے وحی نازل ہوئی ہے، تم بے فکر ہو جاؤ، اللہ تعالیٰ نے آپ کے مسئلے کے لیے کوئی حل نکال دیا ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کی زبان سے یہ الفاظ سن کر حضرت خولہ رضی اللہ عنہا پہلے سے بھی زیادہ غمزدہ ہو گئی تھی کہ ایسا نہ ہو کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم آ جائے کہ حضرت خولہ اور اس کا خاوند ایک دوسرے پر حرام ہو گئے ہیں، ان کی طلاق ہو گئی ہے. لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کیفیت کچھ بہتر ہوئی تو حضرت خولہ رضی اللہ عنہا نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف دیکھا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسکرا رہے تھے. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت خولہ کی طرف دیکھ کر فرمایا، اے خولہ، اللہ تعالیٰ کی طرف سے تمہارے مسئلے کا حل آ گیا ہے. اللہ تعالیٰ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے مجھے وحی نازل کر دی ہے. وہ وحی اللہ تعالیٰ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت خولہ رضی اللہ عنہا کو پڑھ کر سنائی. اس وحی کا ترجمہ کچھ یوں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس عورت کی بات سن لی ہے جو آپ کے ساتھ اپنے شوہر کے بارے میں جھگڑ رہی تھی، چونکہ حضرت خولہ رضی اللہ عنہا ہی وہ عورت تھی جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اپنے شوہر حضرت اوس رضی اللہ عنہ کے بارے میں بات چیت کر رہی تھی. حضرت خولہ رضی اللہ عنہا نے ہی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کہا تھا کہ مجھے طلاق نہیں ہوئی ہے. یہی وہ وجہ تھی کہ اس صورت کا نام بھی مجادلہ اور اس صورت کو شروع بھی اللہ تعالیٰ نے اس الفاظ سے ہی کیا تھا. اس صورت کو سننے کے بعد حضرت خولہ رضی اللہ عنہا کا یہ خوف دور ہو گیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حکم فرمایا تھا کہ حضرت خولہ رضی اللہ عنہا کے الفاظ طلاق کے زمرے میں آتے ہیں. لیکن اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان الفاظ کا معنی کچھ یوں تھے کہ ان الفاظ کا حکم طلاق کے نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ نے ان کے الفاظ بولنے کا کچھ کفارہ اور جرمانہ عائد کر دیا تھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اے خولہ گھر جا، اپنے شوہر کو کہہ دو کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے وحی نازل ہوئی ہے کہ تمہارے ان الفاظ کا یہ کفارہ ہے، تم کوئی لونڈی یا غلام آزاد کر دو. حضرت خولہ رضی اللہ عنہا نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ بہتر جانتے ہیں کہ میرے خاوند کے پاس نہ تو کوئی غلام اور نہ ہی کوئی لونڈی ہے، وہ کس کو آزاد کرے گا. پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اے خولہ رضی اللہ عنہا، اپنے خاوند سے کہو کہ 3 مہینے مسلسل روزے رکھ لیں. حضرت خولہ رضی اللہ عنہا نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ کو پتہ ہے کہ میرے خاوند عمر رسیدہ اور بہت ہی کمزور ہے، وہ روزے نہیں رکھ سکے گا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اگر وہ یہ دونوں کام نہیں کر سکتے تو اس سے کہو کہ 60 مساکین کو پیٹ بھر کر کھانا کھلا دے. حضرت خولہ رضی اللہ عنہا نے عرض کی، یا رسول اللہ، ہم بہت ہی غریب ہیں، اس سے یہ کام بھی نہیں ہو سکے گا. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اچھا یہ بھی نہیں کر سکتے تو ان سے کہو کہ ام المنذر بن قیس کو میرے پاس بلا لیں، ان سے کھجوریں لے کر 60 مساکین کو کھلا دے. یہ سب کچھ سننے کے بعد حضرت خولہ رضی اللہ عنہا اپنے گھر کی طرف چلی گئی. جب وہ گھر پہنچی تو آپ رضی اللہ عنہا کے شوہر نے دریافت کیا، خولہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کیا حکم ہے؟ حضرت خولہ رضی اللہ عنہا نے فرمایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمارے مسئلے کا حل بتا دیا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا حکم ہے کہ ام المنذر بن قیس کو میرے پاس لے آؤ اور ان سے بازشتر کھجوریں وصول کر کے 60 مساکین کو صدقہ کر دے. اس طرح حضرت اوس رضی اللہ عنہ نے اپنی کھائی ہوئی قسم کا کفارہ ادا کیا. ہم کو چاہیے کہ ہر بات کو سوچ سمجھ کر کریں تاکہ ہم سے کوئی غلطی نہ ہو جائے. محترم ناظرین، ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک، سبسکرائب اور شیئر ضرور کیجیے گا.
कमेंट सेक्शन में अल्लाह के 99 नामों में से एक नाम भी ज़रूर टाइप कीजिएगा। मिलते हैं नई वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।